उस मासूम लड़की की चीखों से पूरी हवेली गूंज उठी थी, मगर दुर्राब का जुनून इंतहा छू रहा था। हालात ज़्यादा बिगड़ने पर वो उस मासूम गुड़िया को अस्पताल लेके पहुंचा। आप इंसान हैं या हैवान? प्रेग्नेंट बीवी का ये हाल कर दिया, बच्चे का भी ख्याल नहीं आया आपको? डॉक्टर की बात पर सर झुकाए नदामत से वो उसके कमरे में गया, जहां उस लड़की को देखकर उसके जज्बात। पूरे कमरे में उसकी चीखें गूंज रही थीं। वो बार बार अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, बार बार कह रही थी, दुर्राब खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मैं मर जाऊंगी। खुदा के लिए अपने होने वाले बच्चे पर रहम करो, मुझे छोड़ दो। वो रोते चिल्लाते हुए बोले जा रही थी, लेकिन उस पर तो जुनून सवार था। वो अपनी दरिंदगी दिखाने पे तुला हुआ था। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे उसके वजूद से जान निकलकर हमेशा ही वो उसके जुल्म सितम बर्दाश्त करती आई हो। उसे नहीं मालूम था कि मोहब्बत का इतना बुरा अंजाम होगा। वो उसे कितना टूट के चाहती थी, लेकिन आज उसकी नफरत की भेंट चढ़ी थी। वो गुस्से में चिल्लाते हुए कह रहा था, बहुत शौक था ना तुम्हें मेरी बीवी बनने का। बहुत कहती थी ना कि तुम दुर्राब शाह से मोहब्बत करती हो। आज दुर्राब शाह की जुनूनियत बर्दाश्त करो। ये कहकर उसने उसके जबड़े को अपने हाथों में दबोचा और उसके चेहरे की तरफ देखे जा रहा था। उसकी आंखों का रंग लाल हो रहा था, उसके होंठ नीले पड़ रहे थे। वो घबराते हुए कहने लगी, नहीं दुर्राब, खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मैं मर जाऊंगी। लेकिन उसने नहीं छोड़ा था। अगले ही लम्हे उसने बेड से उसे नीचे की तरफ धक्का दिया तो वो सीधा फर्श पे जा गिरी। अगले ही लम्हे उसने अपने पेट पे हाथ रखा और उसकी दिल खराश चीखों से पूरा कमरा गूंजने लग गया था। उसकी चीखें सुनकर सारे हवेली वाले कमरे के बाहर खड़े हो चुके थे। मुसलसल दरवाजे पे दस्तक दिए जा रहे थे। बड़ी बेगम साईं कह रही थी, दुर्राब क्या हो गया है? छोड़ तू बच्ची को, बच्ची की जान लोगी क्या? लेकिन वो कह रहा था, आज मैं इसे मार दूंगा। ना मुझे ये औरत चाहिए, ना ये बच्चा चाहिए। मैं कभी भी इसे अपनी ज़िंदगी में नहीं बर्दाश्त कर सकता। उसका ये पागलपन का दौरा कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वो तो मासूम सी लड़की थी, वो भला कैसे ही सब कुछ बर्दाश्त करती। वो रोती चीखती रही, लेकिन उस शख्स ने उसको कहीं का नहीं छोड़ा। जब दुर्राब शाह के बड़े भाई ने कमरे का दरवाज़ा तोड़ दिया और कमरे में दाखिल हुए, तो वो खून में लथपथ फर्श पे पड़ी हुई थी। उसे कोई होश नहीं था, वो बेहोश हो चुकी थी। लेकिन दुर्राब शाह मुसलसल उसे देखे जा रहा था, उसे ठोकरें मारे जा रहा था, जैसे उसे महसूस हो कि उसका वजूद तो बेजान हो चुका है। वो कुछ बोल नहीं रही, कुछ सुन नहीं रही। तो दुर्राब शाह के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लग गई थीं। वो जल्दी से पागलों की तरह उसे उठाने लगा, कहने लगा, फ़ाइज़ा, फ़ौरन उठो, तुम्हें क्या हुआ है? फ़ाइज़ा आँखें खोलो। वो उसको उठाने की कोशिश कर रहा था, जब उसके बाबाजान ने उसे पीछे की तरफ धक्का दिया और कहने लगे, घटिया इंसान, खबरदार, तुमने अपनी बीवी के करीब जाने की कोशिश की तो इससे दूर रहो। उन्होंने उसे पीछे की तरफ धक्का दिया। वो गुस्से में कहने लगा, खबरदार, किसी ने मेरी बीवी को हाथ लगाने की कोशिश की। उसका भाई खून में लथपथ फ़ाइज़ा को बाजुओं में उठा चुका था। वो कहने लगा, खबरदार, मेरी बीवी को हाथ भी लगाया, छोड़ो मेरी बीवी को। वो गुस्से में चिल्लाते हुए बोले जा रहा था, लेकिन वो उसे अस्पताल लेकर पहुंच चुका था। सारे हवेली वाले पहुंच चुके थे। वो अभी भी पागलों की तरह गाड़ी में बैठा अस्पताल की तरफ जा रहा था। थोड़ी ही देर में वो अस्पताल में दाखिल हुआ। उसके चेहरे पर अब बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी और नदामत छाई हुई थी। हमेशा ही वो गुस्से में आकर, लोगों की बातों में आकर अपनी बीवी पर ऐसा जुल्म करता था, लेकिन अब पछतावा हो रहा था। वो कॉरिडोर में बैठा हुआ था, किसी ने भी उसे मुंह नहीं लगाया था। थोड़ी ही दूर दरवाजे से डॉक्टर बाहर आई। वो जल्दी से डॉक्टर की तरफ गया और कहने लगा, डॉक्टर साहिबा, मेरी बीवी कैसी है? वो ठीक तो है ना? उसे कुछ हुआ तो नहीं? वो परेशानी के आलम में उससे पूछे जा रहा था। डॉक्टर ने गुस्से से उसकी तरफ देखा और कहने लगी, वो आपकी बीवी है, आपको शर्म नहीं आती? आप इंसान हैं या जानवर? डॉक्टर गुस्से में बोली जा रही थी। अगले लम्हे उसने डॉक्टर को पीछे की तरफ धक्का दिया और वो कहने लगा, पागल औरत, तुम कौन होती हो मुझे ये बताने वाली कि मैं कौन हूँ? वो जिस कदर पागल था, कोई भी उसके पास जाने से कतराता था। डॉक्टर उसकी तरफ देखने लगी और कहने लगी, ये कौन है? हॉस्पिटल से बाहर निकालें उसे, गार्ड को बुलाएं, उन्हें पागल खाने में होना चाहिए। आपको ज़रा भी इस बच्ची का एहसास नहीं है, इसकी क्या हालत हुई पड़ी है। एक तो वो कम उम्र है, ऊपर से इसकी कंडीशन से आप सब लोग अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। इसके बावजूद आप लोगों को क्यों समझ नहीं आती कि वो तकलीफ़ में है, अज़ियत में है, और आप उसे इस दरिंदे के हवाले कर रहे हैं। आप लोगों का तो काम था उसे इससे दूर रखना चाहिए था। डॉक्टर गुस्से में बोले जा रही थी।
बड़ी बेगम साईं डॉक्टर को कहने लगी, हम बच्ची को अब इससे दूर रखेंगे, हम इसके पास नहीं जाने देंगे, बताएं अब वो कैसी है। उसकी बात सुनकर डॉक्टर कहने लगी, एक तो वो प्रेग्नेंट है, ऊपर से उन्हें बहुत ज़्यादा गहरी चोटें आई हैं। फिलहाल वो इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा सीरियस हैं और हम ये भी नहीं कह सकते कि उनकी बच्चे की जान को हम बचा सकते हैं या नहीं। दुर्राब अभी तक वहीं खड़ा हुआ था। डॉक्टर की ये बात सुनकर कहने लगा, तुम कौन होती हो ये कहने वाली कि मेरे बच्चे को कुछ हो गया है? अगर मेरे बच्चे को कुछ हुआ तो आप लोगों के अस्पताल को आग लगा दूंगा। डॉक्टर ने गुस्से में उसकी तरफ ऐसे देखा, इसके पागलपन को ठीक किया जाए, इसके बाद उसकी शादी की जाती। न जाने कैसे मासूम लड़कियों को ऐसे दरिंदों के हवाले किया जाता है। डॉक्टर ने गुस्से में बोला, लेकिन डॉक्टर को क्या मालूम था, उस लड़की ने इस जालिम दरिंदे का खुद ही इंतखाब किया था, खुद ही उसे टूट कर चाहती थी और आज अपनी मोहब्बत का अंजाम भुगत रही थी। उसने कितनी जिद करके शादी की थी। स्ट्रेचर पे पड़ी मुसलसल छत को घूरती वो लड़की, उसकी आंखों से आंसू बहकर उसके बालों में जज्ब हो रहे थे। उसे आज भी याद था कि दुर्राब शाह को जब उसने पहली दफ़ा देखा था, अमेरिका से वो स्टडी करके आया था, वो एक डॉक्टर था, उनके ख़ानदान का पहला डॉक्टर। वैसे तो लड़कों को जागीरदारी पर ही लगाया जाता है और वो गाँव की सरदारी करते हैं, लेकिन वो पहला डॉक्टर था जिसे फ़ायज़ा शाह अपना दिल दे बैठी थी। तो रात को देखते ही उसकी धड़कनें बहुत तेज़ हो जाती थीं। उसे तो हमेशा सीधा-साधा वो बहुत अच्छा लगता था। वो बचपन में उसका बेस्ट फ्रेंड हुआ करता था, लेकिन जब उसने अमेरिका से आने के बाद दुराब को पहली दफ़ा देखा, वो बहुत हसीन लगा था। बेसाख्ता ही उसने अपने बाबा से फरमाइश कर डाली थी कि वो उससे शादी करेगी, तो सिर्फ दुराब शाह से करेगी। इसके अलावा वो किसी से शादी नहीं करेगी। इसके बाबा ने उसे बहुत समझाने की कोशिश की। कहा, देखो बेटा, दुर्राब शाह हमारे ख़ानदान के बाकी मर्दों से बहुत मुख्तलिफ है। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे लिए कोई मुश्किलात पैदा हो। उसकी सोच भी ऐसी नहीं कि वो तुम जैसी लड़की को कबूल करे। वो बाहर के मुल्क में रहकर आया है, शायद वो किसी और को पसंद करता हो। लेकिन फ़ायज़ा ने अपने बाबा के साथ बहस लगाई हुई थी। कह रही थी, बाबा देखें, मैं आपकी इकलौती और लाडली बेटी हूँ। मैंने आज तक आपसे किसी चीज़ की फ़रमाइश नहीं की। हमेशा मैंने आपकी हर बात पर सर झुकाया है। लेकिन मुझे तो राबशा चाहिए। इसके अलावा मैं किसी से शादी नहीं करूँगी। वो अपनी बेटी की ज़िद के आगे हार मान चुके थे और कहने लगे, अच्छा ठीक है, मैं तुम्हारी शादी इसके साथ करवा दूंगा, लेकिन एक बात याद रखना, वो जैसा भी होगा तुम्हें उसे कबूल करना होगा। फ़ाइज़ा बहुत ज़्यादा खुश हो चुकी थी। उसे नहीं मालूम था कि उसके बाबा ने उसके ताया जान को कैसे मनाया था। उसकी शादी हुई थी तो वो फ़ाइज़ा के कमरे में आए और कहने लगा, देखो फ़ाइज़ा, तुम बहुत समझदार लड़की हो। मैं अलीना से मोहब्बत करता हूँ और मैं उसी के साथ शादी करूँगा। हम दोनों यूनिवर्सिटी में साथ ही पढ़ते थे वहाँ पर, लेकिन मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकता। देखो, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। उसकी बात सुनकर फ़ायज़ा कहने लगी, मैं तुम्हें किसी के साथ भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। मुझे शादी करनी है तो सिर्फ तुमसे। इसके अलावा मैं किसी से शादी नहीं करूँगी। वह हैरान हो गया, कहने लगा, देखो ये कौन सा पागलपन है? ये कौन सी ज़बरदस्ती की मोहब्बत है? अगर तुम इनकार कर दोगी तो बाबा मुझे फ़ोर्स नहीं करेंगे और ना ही वो ये कहेंगे कि मैं तुम्हें जायदाद से आग कर दूँगा। किसी किस्म की कोई धमकी नहीं देंगे अगर तुम इस रिश्ते से इनकार कर दोगी। वो कहने लगी, भला मैं क्यों इनकार करूं? मुझे इनकार नहीं करना। मुझे तो तुम पसंद हो। मुझे तुमसे शादी करनी है तो बस तुम्हारे साथ ही करनी है। इसके अलावा मैं किसी और के साथ शादी नहीं करूंगी। वो बहुत संजीदगी से बोले जा रही थी और उसके चेहरे की तरफ देखे जा रहा था। उसे बिल्कुल यकीन नहीं आया था कि वो लड़की इस कदर पागल होगी। वो कहने लगा, ठीक है, फिर मुझे बर्दाश्त करने के लिए तैयार रहना। और उस दिन उसने चैलेंज दिया, देखना मैं तुम्हारी हर जुल्म, हर अज़ियत के बावजूद तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। उस वक्त मोहब्बत का नशा, मोहब्बत का जुनून था, जिसकी बिना पर उसने ये सब कुछ कह दिया था। लेकिन उसे नहीं मालूम था कि ये सब कुछ अज़ियत और इतना तकलीफदा होगा। उसने ज़ब्त से आंखें बंद कर ली थीं। जब उसे कदमों की आहट सुनाई दी, उसने मुड़कर देखा तो सामने दुर्राब शाह खड़ा था। उसे लगा था कि कोई अब उसे दुर्राब शाह से नहीं मिलने देगा, लेकिन वो अभी भी उसके पास आकर बैठ चुका था। उसके हाथ को अपने हाथों की गिरफ्त में लिया। उसने फ़ौरन ही अपना हाथ पीछे खींच लिया और कहने लगी, हाँ, जो मैंने तुम्हें चैलेंज दिया था वो आज मैं वापस लेती हूँ। दुर्राब शाह, मैं तुम्हारे साथ ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। मुझे नहीं मालूम था कि तुम इस कदर घटिया और गिरे हुए इंसान होंगे कि तुम मुझे गिराने के लिए, मुझे नीचा दिखाने के लिए इस हद तक चले जाओगे। उसने ज़ब्त से अपनी आंखें बंद की और रोते हुए बोली जा रही थी। वो कहने लगा, अब तो मैं तुम्हें कभी भी खुद से दूर नहीं करूँगा। तुम्हें क्या लगता है कि तुम मेरी ज़िंदगी में आकर मेरी ज़िंदगी से चली जाओगी और मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल दूँगा? ये तुम्हारी खुशफ़हमी है कि मैं तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल दूँगा? वो संजीदगी से बोले जा रहा था और वो उसकी बात सुनकर हँस पड़ी।
کہنے لگی یہ تمہاری بھی خوش فہمیاں ہیں کہ میں تمہیں اپنی زندگی میں اب قبول کروں گی، میں کبھی تمہیں اپنے اس بچے سے نہیں ملنے دوں گی۔ وہ کہنے لگا تم کیسے مجھ سے دور کر سکتی ہو؟ وہ کہنے لگی ہاں میں چلی جاؤں گی، میں تم سے طلاق لے لوں گی، بہت دور چلی جاؤں گی، کبھی تمہاری زندگی میں واپس نہیں آؤں گی۔ اس کا یہ کہنا تھا کہ اگلے لمحے دراب نے اس کا گلا دبانا شروع کر دیا۔ اسے اپنا سانس بند ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ جب نرس روم میں داخل ہوئی اور اس نے دراب شاہ کا یہ روپ دیکھا تو وہ چیخنے چلانے لگی۔ سب لوگ روم میں جمع ہو چکے تھے، سب نے اسے پیچھے کی طرف دھکا دیا اور وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ اس کی پہلے ہی کنڈیشن بہت خراب تھی، اوپر سے اس کا یوں بے ہوش ہو جانے سے بھی وہ لوگ بہت زیادہ پریشان ہو چکے تھے، اور ڈاکٹر بار بار کہہ رہی تھی کہ یہ پاگل انسان ہے، خدا کے لیے اسے پاگل خانے میں چھوڑیں، آپ کیوں اس بچی پر ظلم کر رہے ہیں۔ ایک ہفتے بعد فائزہ کی طبیعت کچھ ٹھیک ہوئی تو وہ واپس گھر آئی، لیکن اس نے اپنی حالت بہت بری بنائی ہوئی تھی، نہ کچھ کھاتی تھی نہ پیتی تھی۔ وہ کمرے میں اکیلی بیٹھی ہوئی تھی جب وجدان کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے وجدان کی طرف دیکھا جو کہ دراب کا بڑا بھائی تھا۔ اس کے پاس وہ آ کر بیٹھ گیا اور کہنے لگا دیکھو فائزہ، تمہیں اپنا دھیان رکھنا ہوگا اور جتنا تم کوشش کرو تو راب سے دور رہو، تمہاری صحت کے لیے اتنا ہی اچھا ہے۔ وہ تو ایک پاگل انسان ہے، تمہیں معلوم ہے وہ یہ سب کچھ کیوں کر رہا ہے۔ وہ وجدان کی طرف دیکھتی ہوئی کہنے لگی نہیں بھائی، مجھے نہیں معلوم وہ ایسا کیوں کر رہا ہے، آپ کو پتا ہے مجھے اس سے بہت محبت ہے، میں اسے ٹوٹ کے چاہتی ہوں۔ میرے دل سے اتنی زیادہ اذیت اور تکلیف سہنے کے باوجود، اس نے اتنی نفرت دیکھنے کے باوجود بھی میرے دل سے اس کی محبت ختم نہیں ہوتی، میں کیا کروں۔ وہ پھر روتے ہوئے بے بسی سے بولے جا رہی تھی اور وہ شخص اس پاگل لڑکی کو دیکھے جا رہا تھا۔ یہ بچپن ہی سے درار شاہ کو ٹوٹ کے چاہتی تھی، اس کے بغیر زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ انہوں نے دھیرے سے اس کے آنسو صاف کیے۔ ابھی وہ اس کے قریب بیٹھے ہوئے تھے جب دراب شاہ کمرے میں داخل ہوا۔ اپنے بھائی کو فائزہ کی اتنی قریب دیکھ کے غصے میں آگ بگولا ہو گیا اور اگلے ہی لمحے اسے اٹھا کر دور پھینکا۔ کہنے لگا تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بیوی کی اتنے قریب آنے کی، میں کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا، وہ صرف میری ہے۔ انہوں نے غصے میں اسے کمرے سے باہر نکال کر کمرے کا دروازہ بند کر دیا، اور اب ایک دفعہ پھر فائزہ خوف میں مبتلا ہو چکی تھی اور نہ جانے کیسے وہ فائزہ کے کمرے تک آ گیا تھا۔ فائزہ کو بہت زیادہ خوف محسوس ہو رہا تھا۔ وہ ڈرتے ہوئے کہنے لگی دیکھو دراب، خدا کے لیے تم مجھے چھوڑ دو، تم نے علینا سے محبت کی تھی، اس سے شادی کر لو، میں تمہیں کسی چیز سے نہیں روکوں گی، لیکن خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو اور میرے بچے پر رحم کرو، کیوں دشمن بنے ہوئے ہو ہمارے۔ وہ روتے ہوئے بولے جا رہی تھی۔ دراب شاہ اسے کس کے اپنے سینے کے ساتھ بھیگ چکا تھا، اسے اپنی سانس بند ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، کہنے لگی دراب کیا کر رہے ہو، میرا سانس بند ہو رہا ہے، خدا کے لیے دراب مجھے چھوڑو، کیوں نہیں مجھے چھوڑ رہے۔ وہ اپنا بند ہوتا ہوا سانس دیکھ کر اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ کہنے لگا تم مجھ سے دور جانا چاہتی ہو نا، میں نہیں جانے دوں گا۔ ہاں مجھے تم سے عشق ہو گیا ہے، پاگلوں والا عشق، کہ میں تمہیں کسی اور کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا، میں تمہیں کسی اور کے ساتھ دیکھتا ہوں تو پاگل ہو جاتا ہوں۔ وہ کہنے لگی دراب خدا کے لیے میرا سانس بند ہو رہا ہے، مجھے چھوڑ دو۔ اسے نہیں چھوڑ رہا تھا۔ ایک دفعہ پھر باہر سے مسلسل دروازے پہ دستک ہو رہی تھی۔ اس نے ایک دم سے دروازہ کھولا اور غصے میں کہنے لگا کیوں مجھے تم لوگوں نے ذلیل کیا ہوا ہے، وہ میری بیوی ہے، میں جو مرضی اس کے ساتھ کروں، اگر آج کے بعد آپ لوگوں نے میرے ساتھ کچھ کرنے کی کوشش کی تو میں اسے یہاں سے کہیں دور لے کے چلا جاؤں گا۔ کیوں آپ لوگ فائزہ کو مجھ سے چھیننا چاہتے ہیں؟ وہ روتے ہوئے بول رہا تھا اور اپنے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑے وہیں بیٹھ چکا تھا۔ وہ کوئی پاگل لگ رہا تھا، حد ہو گئی تھی۔ اس کے بھائی نے کہا پاپا دیکھیں، ہم اس پاگل کو مزید اس گھر میں برداشت نہیں کر سکتے، خدا کے لیے اسے کسی پاگل خانے میں چھوڑائیں، ورنہ یہ آج تو فائدہ کے لیے مصیبت بنا ہوا ہے، کل ہم سب کے لیے مصیبت بن جائے گا۔ وہ غصے میں چلاتے ہوئے بولے جا رہا تھا اور اس کے بابا بے بس ہو چکے تھے۔ بڑی بیگم سائی کہنے لگی نہیں، خدا کے لیے میرے بیٹے کو پاگل خانے مت چھوڑنا۔ وہ تڑپ اٹھی تھی یہ سب سن کے۔ وہ جتنا بھی بڑا تھا، جتنا بھی برا تھا، ان کا بیٹا تھا۔ اگلے لمحے وہ اسے اپنے سینے سے لگا چکی تھی۔ وہ اس وقت کسی بچے کی طرح ٹوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا، نہ جانے اس کے ساتھ کوئی مسئلہ تھا، یہ چیز کبھی وہ کسی کو سمجھ نہیں آئی تھی، وہ ایسا کیوں کرتا ہے۔ حالانکہ وہ پہلے بہت نارمل ہوتا تھا جب امریکہ سے واپس آیا تھا، لیکن اب اس کی کنڈیشن کچھ ایسی ہو چکی تھی کہ وہ پاگل لگنے لگا تھا۔ فوراً بیگم سائی نے اسے سینے سے لگایا اور کہنے لگی چلو آؤ، میرا بیٹا بہت اچھا ہے نا، میرے ساتھ کمرے میں آ جاؤ، تمہاری فائزہ کو کوئی تم سے نہیں چھینے گا، شاباش، مجھے بتاؤ نا تمہیں کیا ہوا ہے۔ وہ اسے لے کے اپنے کمرے میں آ چکی تھی۔ وہ کہنے لگا مما، آپ کو پتہ ہے میں علینا سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا۔ مما پتہ نہیں کیسے میں نے اس کی محبت میں بہت آگے بڑھ گیا تھا، ہم ہر حد پار کر چکے تھے،
مما میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ میں اس کے ساتھ شادی کروں گا، لیکن آپ لوگوں نے مجھے اتنا مجبور کر دیا فائزہ کے ساتھ شادی کے لیے کہ میں نے علینا کو انکار کر دیا۔ میں نے کہا علینا میں تمہاری زندگی میں شامل نہیں ہو سکتا۔ آپ کو معلوم ہے علینا کی اس وقت کنڈیشن کیا تھی؟ وہ میرے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ مما مجھ سے گناہ ہو گیا تھا، اس کے باوجود میں نے علینا کو چھوڑ دیا تھا۔ میں نے اسے نہیں اپنایا تھا۔ اس نے لاسٹ منتھ میں خودکشی کر لی تھی، وہ مر گئی تھی، میرا بچہ بھی مر گیا تھا مما۔ میں نے اسے بولا تھا میں اسے قبول کر لوں گا، لیکن اس نے اپنے آپ کو ختم کر دیا۔ اس نے کہا تم جیسے انسان کی زندگی میں آنے سے بہتر ہے میں اس دنیا سے چلی جاؤں، لیکن جاتے ہوئے مما اس نے کہا تھا تم سے تمہاری بیوی کو بھی چھین لیا جائے گا، تمہارے بچے کو بھی چھین لیا جائے گا۔ میں جب بھی فائزہ کی قریب جانے کی کوشش کرتا تو مجھے خوف محسوس ہوتا کہ علینا کی بددعائیں مجھے کھا جائیں گی مما، مجھے اذیت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ وہ روتے ہوئے بولے جا رہا تھا۔ اس کی ماں نے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ وہ اس کی باتیں سن کر تڑپ اٹھی تھی۔ انہیں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس کے پاگل پن کی وجہ اس کے پیچھے کیے گئے گناہ ہیں۔ وہ اپنے گناہوں کی وجہ سے پچھتاتا ہے، روتا ہے۔ کہنے لگا مما میں پاگل ہو جاؤں گا، یہ سب کچھ اذیت ہے، تکلیف ہے، اب مجھ سے برداشت نہیں ہوتی۔ وہ روتا ہوا کوئی چھوٹا سا بچہ لگ رہا تھا۔ اس کی ماں نے اسے اپنے سینے سے لگایا، اس کی پیشانی پر بوسہ دیا اور کہنے لگی دیکھو بیٹا گناہ ہو جاتے ہیں جانے انجانے میں انسانوں سے، کوئی جان بوجھ کر کرتا ہے اور کوئی بے گناہ، لیکن اللہ کی ذات بہت بڑی ہے۔ تم اگر فائزہ کے ساتھ اس طرح ظلم کرو گے تو وہ تم سے دور چلی جائے گی۔ اسے محبت سے پیار سے رکھو، کوئی بھی تم سے تمہاری فائزہ کو کبھی بھی دور نہیں کرے گا۔ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھیں۔ کہنے لگیں تم جا کے اس سے معافی مانگو، دیکھو نا وہ تمہیں معاف کر دے گی، وہ تمہیں بہت ٹوٹ کر چاہتی ہے۔ اپنے گناہوں کی معافی اپنے اللہ سے مانگو، دیکھنا خدا تمہیں معاف کر دے گا، لیکن جو کچھ فائزہ کے ساتھ تم کرتے ہو اس سے بھی معافی مانگو۔ وہ اسے سمجھا رہی تھیں۔ وہ بہت محبت سے پہلے ان کی طرف دیکھتا رہا اور پھر خاموش ہو گیا۔ اس نے پہلے یہ باتیں کبھی کسی کے ساتھ شیئر نہیں کی تھی۔ آج اپنی ماں کو بتانے کے بعد، ہر چیز شیئر کرنے کے بعد اسے لگ رہا تھا کہ اس کا دل بہت ہلکا ہو چکا تھا۔ وہ واپس اپنے کمرے میں آیا۔ فائزہ لیٹی ہوئی تھی، اسے دھیرے سے اپنے بازو میں لے لیا۔ کہنے لگا فائزہ مجھے معاف کر دو نا، میں جی سارے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہوں۔ میں کبھی بھی تمہیں اذیت نہیں دوں گا، تکلیف نہیں دوں گا، میں وعدہ کرتا ہوں۔ اس کے ہاتھوں کو اپنے لبوں سے لگاتا ہوا وہ بولے جا رہا تھا۔ اس سے پہلے کبھی اس نے اس انداز میں معافی نہیں مانگی تھی۔ آج وہ معافی مانگ رہا تھا اور فائزہ نے اس کے سینے میں منہ چھپا لیا۔ کہنے لگی پہلے وعدہ کرو مجھے وہ محبت دیں گے، اس سے امید لگائی بیٹھی تھی، مجھے ویسی محبت دیں گے نا؟ اسے اپنے سینے میں وہ چھپا چکا تھا۔ کہنے لگا ہاں میں کبھی بھی تم پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، کبھی بھی نہیں اٹھاؤں گا۔ وہ اسے محبت سے سمجھا رہا تھا اور وہ اس کے سینے میں منہ چھپائے دھیرے سے مسکرا رہی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں خوبصورت سی بیٹی سے نوازا۔ اس کے بعد بھی دراب کے دل میں یہ خوف رہتا تھا کہ جو کچھ اس نے علینا کے ساتھ کیا ہے کہیں اس کی بیٹی کے ساتھ نہ ہو جائے، لیکن ہمیشہ فائزہ نے اسے سمجھایا، اس کی ماما نے سمجھایا اور وہ دھیرے دھیرے اپنے پاگل پن سے نکل آیا تھا۔